ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले हो जाएं तैयार, कैमरों से मॉनिटरिंग का मंसूबा तैयार। शहर भर में ऑटोमेटिक स्पीड रेडार्स लगा दिए गए, तमाम बड़ी शाहराओं पर हद रफ्तार के बोर्ड आवेजा। कैमरों की मदद से ओवर स्पीडिंग पर चालान किए जाएंगे, मंसूबे का मकसद ट्रैफिक हादसात में कमी लाकर शहर को महफूज बनाना। सेफ सिटीज अथॉरिटी हुकाम। जिला इंतजामिया और ड्रग इंस्पेक्टर्स की पुलिस के हमराह कोट लखपत में बड़ी कार्रवाई, दुकान से हजारों की तादाद में जाली और नशावर इंजेक्शन बरामद। दुकान सील अलादित्ता और अदनान समेत तीन मुलजिमान गिरफ्तार। डीसी लाहौर भी मौका पर पहुंचे, मनशियात फरोशी के खिलाफ शहर भर में कार्रवाइयां जारी रहेंगी। डीसी बड़े नाम पर बड़ी दो नंबरी, एसी कैंट हैदर अब्बास बट्टू का पैकेजेस मॉल और हाइपर स्टार पर छापा। ग्राम फरोशी पर मैनेजर उमर फारूक और शाहिद यूसुफ को गिरफ्तार, 1 लाख रुपए जुर्माना। दोनों स्टोर्स की इंतजामिया अशियाए जरूरिया पर ग्राम फरोशी में मुलविस पाई गई, तर्जुमान जिला इंतजामिया। हरबंसपुरा में 12 साल तालिब इलम अतीक पर उस्ताद का बहिमाना तशद्दुद, अतीक सर्विसेज अस्पताल में दाखिल, हालत तशवीशनाक है। कारी ने सबक को ऊंची आवाज में ना सुनाने पर तशद्दुद किया, वालिद का इल्जाम। डॉक्टर्स के मुताबिक इब्तदाई तशखीस के मुताबिक तिली को नुकसान पहुंचा, पीर को मेडिकल रिपोर्ट के बाद ऑपरेशन का फैसला किया जाएगा, वालिद सदीक की गुफ्तगू। कानूनी कार्रवाई के लिए थाना हरबंसपुरा में दरखास्त दे दी गई। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत पंजाब काबीना के इजलास में अहम फैसले, इमरान खान का लाहौर में कब्जा माफिया और तजावुज़ात पर इजहार तशवीश, फौरी कार्रवाई का हुक्म। वज़रा को सूबे का दौरा करने और 100 रोज़ा प्लान की निगरानी की हिदायत। पंजाब में बदउनवानी का खात्मा बड़ा चैलेंज है, अवामी मनसूबों का ऑडिट होगा। मेट्रो ऑरेंज ट्रेन मेट्रो बस की ऑडिट रिपोर्ट तैयार की जाए, करप्शन में मुलव्वस अफराद को एहतसाब के कटहरे में लाया जाएगा। वज़ीर आज़म का इजलास से खिताब। बल्दियाती निज़ाम को 10 बरसों से मफलूज रखा गया, नए पाकिस्तान में बल्दियाती निज़ाम तरक्याती काम की असास होगा। बल्दियाती इदारों में निचली सतह पर इख्तियारात की मुंतकली चाहते हैं, साथ ही सख्त मॉनिटरिंग यकीनी बनाई जाएगी। पंजाब का नया बल्दियाती निज़ाम केपी से बेहतर होगा। वजीर बल्दियात की वजीर आजम को इजलास में नए बल्दियाती निज़ाम पर ब्रीफिंग। लाहौर पहुंचने पर रुकावटें क्यों खड़ी की, वजीर आजम बरहम, सख्त नोटिस। शहरियों की आसानी के लिए गैर जरूरी रुकावटें फौरी खत्म की जाएं, वजीर आजम इमरान खान की सूबाई हुकूमत को हिदायत। जमान पार्क में नादरा के खिलाफ शहरियों के एहतजाज का भी नोटिस, चेयरमैन नादरा को मुतासरीन से मुलाकात करने और फौरी मसाइल हल करने की हिदायत। आरिफ अलवी जहांगीर तरीन समेत वफ की चौधरी बरादरान से मुलाकात, आरिफ अलवी ने सदारती इलेक्शन में चौधरी बरादरी से हिमायत मांग ली, एहतसाब के बगैर कराची के हालात बेहतर नहीं हो सकते। इमरान खान का मशकूर हूँ, उन्होंने बड़ी जिम्मेदारी पूरी करने का मौका दिया। आरिफ अलवी की चौधरी बरादरान के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। चौधरी परवेज इलाही ने कहा, मौलाना फजलुर रहमान का फोन आया था, वो भी हंस रहे थे, मैं भी हंस रहा था। आरिफ अलवी को कामयाब कराने के लिए भरपूर मुहिम चलाएंगे। हमें दिवालिया मईशत मिली, जिसे बेहतर करना है। पंजाब में खैबर पख्तूनख्वा की तरह सरकारी स्कूलों का मयार बेहतर करेंगे, 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जाते, इस मसले को फौरी हल करेंगे। हमारा मकसद तालीम को फरोग देना और शोबे में बेहतरी लाना है। वजीर तालीम शफकत महमूद की नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स के दौरा पर मीडिया से गुफ्तगू, फैकल्टी मेम्बरान से भी मुलाकात।
حکومت کا امتحان شروع ہو چکا، حکومتی منشور پر عمل درآمد کے منتظر ہیں۔ لوگوں کی مایوسی کو ختم کرنا نئی حکومت کا کام ہے۔ حکومت تبدیل ہوئی مگر عام آدمی کے مسائل برقرار ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کی پریس کانفرنس۔ وزیراعظم عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کا دارالشفقت کا دورہ۔ بشرا بی بی کی دوست اور فرح خان بھی ہمراہ۔ بچوں میں تحائف تقسیم کیے، کھانا بھی ساتھ کھایا۔ خاتون اول نے یتیم بچوں کے ساتھ گروپ فوٹو بھی بنوایا۔ خاتون اول کی داتا دربار پر بھی حاضری، فاتحہ خانی، پھولوں کی چادر چڑھائی۔ شعبہ صحت کی بہتری کے لیے وزیر صحت متحرک۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا پی آئی سی کا اچانک دورہ۔ وارڈز میں جا کر مریضوں کی عیادت سہولیات بارے دریافت کیا۔ بولی، مریضوں اور ان کے لواحقین کی شکایات پر فوری ایکشن ہوگا۔ بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ آپ وہاں پر فارورڈ بلاک تو نہیں بنانے جا رہے؟ نہیں جی، فارورڈ بلاک کی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ 100 سے زیادہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف میں شامل کیا جائے۔ یہ تو سسٹم ختم ہونے جا رہا ہے، ہم بربلا کر رہے ہیں تحریک انصاف میں سب سے شامل تھے، تو ہمیں کوئی پرواہ نہیں۔ لاہور کا پورا چیئرمین کا ایک بہت بڑا گروپ آنا چاہتا ہے، مشکل ہوتا ہے، میڈیا ٹرائل ہو رہا ہے۔ ہم نے تو ان کو آمریت جب ان کا عروج تھا تب چھوڑا ہے، ہم پہ تو کوئی ایلیگیشن ہے نہیں، اوپنلی چھوڑا ہے۔ لیگی چیئرمین باغی پی ٹی آئی جوائن کر لی۔ پنجاب اسمبلی سے پہلے ضلعی اسمبلی میں فارورڈ بلاک۔ چیئرمین یو سی 259 راشد کھوکر، یو سی 257 سے منظر عباس کھوکر، یو سی 251 سے رانا خرم مرتضی شانو بابا اور یو سی 258 سے میاں افتخار احمد نئے پاکستان میں آ گئے۔ نون لیگ نے دھوکے کے سوا کچھ نہیں دیا۔ منظر عباس کھوکر، 100 سے زائد لوگ پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے، اپوزیشن لیڈر عفیف صدیقی کا دعویٰ۔ لیگی چیئرمینوں کے باغی ہونے پر ڈیپٹی میئرز بھی میدان میں آ گئے۔ وفاداریاں تبدیل کرنا آسان نہیں، یہ پانچوں بلدیاتی نمائندے پہلے بھی نون لیگ کا حصہ نہیں تھے۔ ڈیپٹی میئر نذیر خان سواتی اور وسیم قادر کی لاہور نیوز سے گفتگو۔ بھاری تنخواہیں لینے والے ریلوے کے کانٹریکٹ ملازمین آئندہ ہفتے سے پہلے گھروں کو چلے جائیں۔ ریلوے میں بدعنوانی کے کیسز نیب کو بھیجیں گے۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کی میڈیا سے گفتگو، کہا لاہور سے راولپنڈی کا سفر ایک گھنٹہ کم کرنا خواب ہے، اصل مسئلہ فریٹ کا ہے، مسافروں کا نہیں۔ ریلوے کے سابق دورے حکومت میں کرپشن ہوئی، ریلوے حکام ہی بول اٹھے۔ حکام نے نیب کو تحقیقات کرنے کے لیے خط لکھ دیا۔ ناقص کوالٹی کے 1800 ہارس پاور ویگن خریدنے کا الزام۔ کمال کر گئی، آنکھوں ہی آنکھوں میں تو سوال کر گئی، آنکھوں ہی آنکھوں میں تو سوال کر گئی۔ دلی دیکھنے مردے نے دیکھنے پہلا تمہارے حق میں ہے نکھرا تیرا نی۔ اور گانے پر رقص بھر پھر ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی ملازم خاتون مصیبت میں گرفتار۔ اعلی افسران نے تصاویر اور ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا نوٹس لے لیا۔ خاتون کے خلاف انکوائری شروع۔ اے ایس ایف ملازمین کے سوشل میڈیا استعمال پر پابندی عائد۔